हाय एवरीवन, आई होप एवरीवन इज़ डूइंग ग्रेट। आज की इस वीडियो में मैं आपको न्यूजीलैंड का एक बहुत ही खूबसूरत और छोटा सा टाउन दिखाने जा रहा हूँ जिसका नाम है कैम्ब्रिज। और ये टाउन जो है वो पास्ट में डिफरेंट अवार्ड्स जीत चुका है अपनी ब्यूटी और क्या कहते हैं एक डिफरेंट लुक की वजह से। 2019 में जो है वो इसको टाइटल या अवार्ड दिया गया था स्मॉलेस्ट ब्यूटीफुल टाउन इन न्यूजीलैंड का। और ये टाउन जो है वो सिटी ऑफ या टाउन ऑफ ट्रीज़ के नाम से भी फेमस है। और ऑकलैंड से जो है ये तकरीबन 152 किलोमीटर्स दूर है। तो अराउंड जो है वो 1.5 आवर या 2 आवर्स की ड्राइव है ऑकलैंड से जो है। तो अभी अर्ली मॉर्निंग है, इट्स अराउंड 8 AM, 8 बजे हैं अराउंड जो है वो मैं भी यहाँ पहुँचा हूँ। और अभी होटल में चेक करके आगे जो है वो टाउन में निकलते हैं। तो आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि वाई इट्स नेम्ड सिटी ऑफ द ट्रीज़। ये अकोमोडेशन या मोटल टाइप है जो मैंने बुक किया हुआ था। सो आई चेक इन हेयर, अपना स्टाफ वगैरह इधर छोड़ूंगा मैं और उसके बाद जो है वो आगे काम पे निकलूँगा। तो साथ में आपको जो है वो टाउन का जो है वो टूर भी करवा दूंगा। तो ये मोटल भी बहुत ब्यूटीफुली डिज़ाइन हुआ है। इसमें डिफरेंट ब्लॉक्स हैं। शुरू में तो मुझे समझ ही नहीं आई थी तो रिसेप्शन वगैरह कहाँ पे है, ठीक है। तो जैसे आप देख रहे हैं ये इथेंस ब्लॉक है। इसी तरह आपको डिफरेंट सिटीज़ के नाम पे जो है वो यहाँ पे ब्लॉक्स मिलेंगे और हर ब्लॉक में आई थिंक 6 रूम्स हैं या 8 रूम्स हैं, समथिंग लाइक डैट है, ठीक है। वो सामने लंदन ब्लॉक है। और इट्स अर्ली मॉर्निंग, वेरी ब्यूटीफुल मॉर्निंग, क्वाइट एंड पीसफुल। आप परिवन के जो है वो परिंदों की आवाज़ भी सुन सकते हैं। खैर एनी हो, अभी चेक इन कर दिया मैंने, अपना सामान वगैरह रूम में रखा है और अब जो है वो टाउन की तरफ निकलते हैं। यार अभी मैं निकला ही हूँ तो रोड वर्क स्टार्ट हो गया है, नॉट अ गुड स्टार्ट जो है। तो देखते हैं क्या कहते हैं आगे क्या है। ये छोटा सा पैच है, आई थिंक 500 मीटर्स या 1 किलोमीटर का पैच है जहाँ पे रोड वर्क वगैरह हो रहा है। अब इन टर्म्स ऑफ ट्रैफिक जो है वो आप देख सकते हैं कि इवन दो कि ये अर्ली मॉर्निंग है, अ काइंड ऑफ पीक आवर है, मतलब सुबह के जो है वो 8-9 बजे का टाइम है। तो ट्रैफिक जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। वैसे भी इस टाउन की जो आबादी है, पॉपुलेशन बहुत थोड़ी है, आई थिंक अराउंड 25,000 है या 30,000 है, मतलब 20-30 हज़ार के करीब इसकी आबादी है। तो इन टर्म्स ऑफ लिविंग कॉस्ट जस्ट लाइक सेम अदर सिटीज़, लेकिन रेंट्स में जो है वो में भी ये लेस एक्सपेंसिव होगा, रेंट शायद थोड़े होंगे। तो अभी फिर से जो है वो आई थिंक रोड वर्क आ गया है। आई जस्ट पास दिस थ्रू क्विकली। और इट्स नॉट एन इंडस्ट्रियल टाउन, मतलब कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोई इंडस्ट्री वगैरह नहीं है और ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है वो माइग्रेंट्स से इमिग्रेंट्स रहते हैं क्योंकि इट्स अवे फ्रॉम द मेन सिटी। और इन टर्म्स ऑफ हाउसिंग, मोस्ट ऑफ द हाउस जो हैं वो यहाँ पे न्यूली बिल्ट हैं और थोड़े से स्पेशियस हैं एज़ कम्पेयर टू जो है वो हाउसेस इन ऑकलैंड। और जैसा कि आप देख रहे हैं अभी मतलब मॉर्निंग में भी जो है ये ट्रैफिक इतनी ज़्यादा नहीं है, तो शाम को भी जो है वो ऐसे ही बिल्कुल क्वाइट सा टाउन है, ना ये कोई शोर है यहाँ पे किसी किस्म का। तो अभी जो है वो ये रेजिडेंशियल एरिया या आप कह लें कि जो पॉपुलेटेड एरिया वो स्टार्ट हो गया। और आप देख सकते हैं कि रोड के दोनों साइड्स पे जो है वो ट्रीज़ हैं। अभी जो है वो विंटर है, इसलिए जो है वो ट्रीज़ जो हैं वो ग्रीन ही नज़र आ रहे, पत्ते जो हैं वो गिर गए हुए हैं। स्प्रिंग इज़ जस्ट फ्यू वीक्स अवे, मतलब आफ्टर आई थिंक 6-7 वीक्स जो है वो स्प्रिंग स्टार्ट हो जाएगा। अभी जुलाई चल रहा है, तो डेफिनेटली जो है ये टाउन जो है एक कम्प्लीटली डिफरेंट पिक्चर रिप्रेजेंट करेगा स्प्रिंग में जो है बहुत ज़्यादा ग्रीन।
اور لٹل بٹ ہسٹری جو ہے اس ٹاؤن کی وہ یہی ہے کہ یہاں پہ بریٹنس جو تھے وہ 1850 یا کہہ لو کہ ارلی بیفور 1900 جو ہے وہ یہاں آ کے سیٹل ہوئے اور انہوں نے اس ٹاؤن کو جو ہے وہ آباد کیا. جسٹ لائک ریسٹ آف دا ورلڈ جو برٹش جو تھے انہوں نے ٹریول کیا آلموسٹ ایوری ویئر, اور سیم سٹوری جو ہے وہ یہاں پہ بھی اس ٹاؤن کی بھی ہے. ان ٹرمز آف کہہ لیں کہ یہاں پہ اسپیڈ لمٹس یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایوری ون از گوئنگ سلو, وہ ایز یوزل جسٹ لائک ریسٹ آف دا نیوزی لینڈ جو ہے وہ 50 یا 30, موسٹ آف دا روڈس آر 50 اور کچھ روڈس جو ہیں وہ 30 پر کلومیٹر جو ہے وہ اسپیڈ لمٹ ہے. ابھی جو ہے اس کا جو ٹاؤن سینٹر ہے یا آپ کہہ لیں کہ کمرشل ہب ٹائپ ایریا ہے وہ اس راؤنڈ اباؤٹ کے بعد سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. اور ان ٹرمز آف ریلیجنس اگر آپ بات کریں تو آئی تھنک کہ مسلم کمیونٹی یہاں پہ بالکل تھوڑی ہوگی, نہ ہونے کے برابر ہوگی, اور باقی ادر ریلیجنس کے لوگ یہاں پہ ہوں گے. ایک تو ابھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں رائٹ سائڈ پہ آپ کو چرچ نظر آیا ہوگا, تو یہ اس کا کمرشل ایریا بھی سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. اس سے پہلے آئی تھنک کہہ لیں کہ یہ جسٹ لائک ادر ریزیڈینشیل ایریا ٹائپ ہے. تو یہاں سے آنورڈ جو ہے وہ سارا اس کا کمرشل ایریا, روڈ کے دونوں سائڈس پہ آپ کو جو ہے وہ ڈفرینٹ شاپس وغیرہ نظر آئیں گی. اور کیا کہتے ہیں, ناٹ اے بیزی اسپوٹ, مطلب جسٹ لائک ریسٹ آف دا ٹاؤن جو ہے خالی پڑا ہوا ہے, یا آپ کہہ لیں کہ اتنا کراؤڈڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور ونس اگین آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ کوئی ہارن کی آواز نہیں, کوئی ٹریفک کی آواز نہیں بیک گراؤنڈ میں آ رہی. اور یہاں پہ بھی ایون ان کے ٹاؤن سینٹر کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح سے جو ہے وہ دونوں سائڈوں پہ ٹریز ہی ٹریز ہیں. ٹھیک ہے, وہ بہت زیادہ وہ گرین ہے. ابھی ونٹر ہے تو شاید اس طرح سے لک نہیں آ رہی, تو ہم شور کہ اسپرنگ میں جو ہے وہ اس طرح سے لک نکلے گی اس کی. اور یہ اس کا سینٹرل پوائنٹ ہے, دونوں سائڈوں پہ شاپس اور ریسٹورنٹس وغیرہ ہیں. ایون دو کہ ارلی مارننگ ہے یہاں پہ نیوزی لینڈ میں, تو کنسیپٹ یہی ہے نا کہ شاپنگ مالس ایوری تھنگ جو ہے وہ صبح 8-9 بجے سے اب اوپن ہو جاتا ہے, کیونکہ رات کو جو ہے وہ جلدی بند بھی ہو جاتے ہیں. ان لائک کہ پاکستان کی طرح وہاں پہ جو ہے وہ مارکیٹس اوپن ہی 11-12 بجے ہوتی ہیں, تو یہاں پہ تھوڑا اپوزٹ یا تو اس ٹاؤن میں ایک اور چیز میں نے نوٹس کی ہے, ایک بہت ہی نیرو برج ہے. میں تو اس کو بولوں گا کہ پل سرات ہے, مطلب اتنا نیرو برج ہے کہ 2 گاڑیاں جو ہیں وہ مشکل سے گزر سکتی ہیں, اور پھر بھی جو ہے وہ لوگ یوز کر رہے ہیں اس کو. آلٹرنیٹ روٹ بھی اویلیبل ہے, شروع میں سائنس لگے ہوئے ہیں اگر کوئی کمفرٹیبل نہیں ہے, لیکن مطلب یہ بہت نیرو ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے دوسری گاڑی گزرتی ہے ایسا لگتا ہے جیسے ایک سائڈ جو ہے وہ ساتھ لگ جائے گی. ان ٹرمز آف فوڈ یا ریسٹورنٹ اگر یہاں بات کریں تو دیر از اونلی آئی تھنک 1 کے 2 جو ہے وہ 1 یا 2 جو ہیں وہ یہاں پہ انڈین ریسٹورنٹس ہیں, اور ان میں سے ایک جو ہے وہ میں نے وزٹ کیا ہے جو کہ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں. یہ وہ ریسٹورنٹ ہے, یہ بھی شام کا ٹائم ہے, اب تو خالی پڑا ہوا ہے, شام کے جو ہے وہ 7-8 بجے ہیں, اور دے سرو حلال فوڈ. ٹھیک ہے, ان کے پاس جو ہے وہ حلال فوڈ بھی ہے. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پشاوری نان اور چنا مسالہ اور کیا کہتے ہیں لیم شاک جو ہے وہ میں نے آرڈر کیا. نو ڈاؤٹ کیا کہتے ہیں پاکستانی ٹیسٹ تو نہیں ملتا, لیکن انڈین ٹیسٹ جو ہے وہ بھی ٹھیک ہے, اس ریجن میں سے آتا ہے, تو پھر وہی آپشن بچتی ہے میرے لیے. جب بھی میں ٹریول کرتا ہوں تو فرسٹ جو ہے وہ میرا پرائورٹی یہی ہوتی ہے کہ میں دیکھوں کہ وہاں پہ کوئی انڈین ریسٹورنٹ اویلیبل ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو پھر وہی کیا کہتے ہیں ویج وغیرہ یا کیا کہتے ہیں کوئی انگلش میں سے سم ہاؤ جو ہے وہ حلال فائنڈ کرنا پڑتا ہے یا خود بنانا پڑتا ہے. So that's all about today's vlog. Thank you very much. Please like, subscribe and share for more videos.